ताल्लुकात जो मुनक़ता थे उनको न सिर्फ बहाल किया जाए बल्कि उनको मिसाली बनाया जाए। कारज़ाई साहब ने यह कहा कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान ट्विन्स हैं, ये ट्विन भाई हैं जो अलहदा नहीं हो सकते। मियां नवाज शरीफ याद रख, और पनामा शरीफ, और गॉडफादर, ये मैं नहीं कहता, वो बड़ी जज ते बड़ी अदालत दे बड़े जज आखदे ने, वो दसदे सही कीमता की 2018 में फिर शेर आएगा और बंद आंखों वाले कबूतर को उठा के ले जाएगा। और तू तो कहना से 6 महीने दे विच लोड शेडिंग दा खात्मा कर देंगा, 1 साल विच खत्म ना कीता ते मेरा नाम बदल दिया जे, और 10 डब्बा रखिया गया ही, और शोबादा तेरे को पूछना नहीं, और कीता किया। अस्सलाम वालेकुम, आप देख रहे हैं दूसरा रुख, मैं हूं सैयद समर अब्बास। नाज़रीन, कशीदा पाक अफगान ताल्लुकात जिन्हें मामूल पर लाने के लिए गुज़िश्ता दिनों पाकिस्तान के अस्करी और सियासी दोनों सतह पर वफूद ने अफगानिस्तान के दौरे किए, और लेकिन उन ताल्लुकात में अब तनाव आज मज़ीद हमें ज़्यादा बढ़ता हुआ दिखाई दिया। चमन में मरदमशुमारी के दौरान अफगान फोर्सेस की जानिब से गोलाबारी की गई, जिसके नतीजे में 9 पाकिस्तानी शहीद जबकि 40 से ज़ायद ज़ख्मी हो गए। और वाज़ेह है कि एक रोज़ कबल ही अफगान सदर अशरफ गनी ने दौरा पाकिस्तान की दावत मुस्तरद की और पाकिस्तान आने से इनकार कर दिया। देखना यह है कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात जो कि पहले से कशीदा है, इस चमन के वाक़े के बाद क्या ये ताल्लुकात मज़ीद कशीदा होंगे, तनाव क्या मज़ीद बढ़ेगा। और दूसरी जानिब पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे पर रोशनी डाली जाए तो आज पनामा केस में सुप्रीम कोर्ट ने JIT तश्कील कर दी है, जो कि 60 रोज़ के अंदर अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के बेंच को जमा कराएगी। दूसरी जानिब आज वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ मुज़फ़्फ़राबाद में सियासी मुखालिफिन को तनकीद का निशाना बनाते दिखाई दिए, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का जलसा भी इस वक्त नौशहरा में जारी है, जिससे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान साहब खिताब करेंगे। देखना यह है कि आने वाले दिनों में पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा क्या बनता है, और सिक्योरिटी चैलेंजेस हैं जो पाकिस्तान को मशरकी और मगरबी बॉर्डर पर, उनसे पाकिस्तान कैसे निपटेगा, इसी पर बात होगी। आज के शो में हमारे साथ मौजूद होंगे सैयद नवीद कमर साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के कौमी असम्बली में पार्लिमानी लीडर हैं, और हमारे साथ अवैस तकारी साहब मौजूद होंगे जो कि चेयरमैन हैं कायमा कमेटी बराए अमूर खारजा के और मुस्लिम लीग नून के सीनियर रहनुमा हैं, और हमारे साथ इस्लामाबाद स्टूडियो में मौजूद हैं लेफ्टिनेंट जनरल राइट अमजद शुएब साहब, दिफाई तर्जुमाकार हैं। बहुत शुक्रिया आप तमाम मोअज़्ज़ज़ मेहमानों का हमें शो में ज्वाइन करने के लिए। नवीद कमर साहब, आपसे स्टार्ट करेंगे। आपने गुज़श्ता हफ्ते अफगानिस्तान का दौरा भी किया था, आप उस वक्त में शामिल थे जिसने अफगानिस्तान का दौरा किया स्पीकर अयाज सादिक की सरबराही में, तो क्या आपका दौरा कैसा रहा, और आज चमन में जो वाक़या पेश आया है, पाकिस्तानियों की शहादत हुई है, क्या पाक अफगान ताल्लुकात जो कशीदगी है उसमें ये कशीदगी कम होती दिखाई नहीं दे रही, और सेंस क्या था अफगानिस्तान के अंदर जब आपने दौरा किया? देखिए, पहली चीज़ तो ये है कि हमें इस चीज़ को देखना चाहिए कि ये दौरा एक बढ़ती हुई कशीदगी के वक्त हुआ, जहाँ ऑब्जेक्टिव ये था कि जो हमारे हालात आपस में जो ताल्लुकात हैं वो बिगड़ते जा रहे हैं, उसका को एक हद तक ब्रेक लगाने की कोशिश की जाए, और दोनों को एक दूसरे के व्यू पॉइंट को समझने में कुछ बेहतरी आए। ज़ाहिर है जब हमने शिकायत की तो उन्होंने भी एक लंबी चौड़ी लिस्ट शिकायत की वो ले आए, तो देखा ये गया कि एक ट्रस्ट डेफिसिट है जो कि दोनों साइड्स पे मौजूद है। ये तो खैर ओवर ऑप्टिमिस्टिक होगा हमारे तरफ से भी कि ये समझना कि एक दौरे में या 2 दिन वो भी उसमें तमाम मामलात हल हो गए और हम जो हैं वो फिर से उस पॉइंट पे आ गए जहाँ से हालात बिगड़ना शुरू हो गए थे। ठीक है, अवैस तकारी साहब, मरदमशुमारी के लिए पाकिस्तान ने पेश की इतला भी दी थी, इसके अलावा चीफ ऑफ जनरल स्टाफ अफगानिस्तान का दौरा करते हैं पाकिस्तान के, और स्पीकर की सरबराही में पार्लिमानी वफ्द भी अफगानिस्तान का दौरा करता है। इसके बावजूद आज वाक़या पेश आया, अफगानिस्तान की बढ़ती बदएतमादी क्यों कम नहीं हो रही, क्या वजूहात हैं इसकी आपकी नज़र में? मैं भी नवीद कमर साहब के साथ ही इस ट्रिप के ऊपर गया था अफगानिस्तान। मैंने 2-3 और चीजें भी वहाँ नोट की। एक तो अफगानिस्तान की जो टॉप लीडरशिप है उसमें से एक फीलिंग मुझे दिखाई दे रही थी कि उनकी जो डेस्परेशन है मामलात को ठीक करने की, वो पिछले साल से तकरीबन 10 गुना इस वक्त बढ़ चुकी है, और अर्जेंसी
اور اس کے ساتھ ساتھ جو خاص طور پہ پاکستان کے ساتھ جو ایڈجیسنٹ جی بارڈر ایریاز ہیں ان کے اندر، ان بارڈر ایریاز کے اندر جب ہم نے اپنی تشویش کا اظہار کیا تو انہوں نے ایک طور سے ان کے پارلیمنٹیرینز وغیرہ نے اپنی انکیپیسٹی کا یعنی کیپیسٹی نہ ہونے کا بھی دعویٰ کیا کہ وہاں کنٹرول ان کا اتنا نہیں اس وقت افیکٹو جس طرح باقی افغانستان کے رورل ایریاز کے اندر بالکل کنٹرول لیک کر رہا ہے، اسی طرح وہ بھی لیک کرنے کی ان کو ایک فیلنگ دکھائی دی۔ بدقسمتی یہ ہے کہ اس فرسٹریشن اور ڈیسپریشن کے وقت کے اندر جہاں کنٹرول ایکسرسائز کرنا دوبارہ تعلقات کی بحالی کے لیے اور بہتری کے لیے جس کی بالکل اگریمنٹ تھی ان کی جی لیڈرشپ میں اور ہماری پارلیمنٹری جتنی بھی جو جی لیڈرشپ گئی تھی مختلف سیاسی جماعتوں کے لیے ایک کنسنسس تھا، لیکن ایسے اوقات کے اندر ایک سینسس کرنے والی ٹیم کے اوپر تقریباً 79 جی لوگوں کے اوپر ایک دم سرپرائز اٹیک کرنا، یہ غالباً ان افغانستان کے اندر ان صرف لابیز کو شاید خوش کرنے کا ایک طور طریقہ ہے جو میں نہیں سمجھتا کہ کابل کی جی لیڈرشپ کی لیول کے اوپر اس کی اپروول ہوگی، لیکن یہ چیزیں بدقسمتی سے ہو رہی ہیں جن کو افغانستان کی لیڈرشپ کے مطابق اور ہماری لیڈرشپ کے مطابق جو ہمارا ابھی ایک اگریمنٹ طے پایا ہے افغانستان کے ساتھ جس کے اندر بارڈر کے علاقوں کے اندر اسٹرانگ جی میکنزمز ان پلیس لے کے آئے جائیں جس کے ذریعے ان کو ٹھیک کیا جا سکتا ہے، اس کے اوپر عمل درآمد بہت ضروری ہے۔ اور اگر حالات کو بہتر کرنے کے لیے کسی ایک سالڈ ریکمنڈیشن یا جو ایک ایڈوائس کی شکل میں ہم دونوں کی طرف سے سامنے آئی اس جی دورے کے اندر وہ یہ تھا کہ ہم اس اگریمنٹ کو منوان تسلیم کر کے دونوں سائڈز اس کو امپلیمنٹ کریں، جس کا آپ نے دیکھا پچھلے کوئی 1-2 ہفتے کے اندر ہمارے جو سی جی ایس ہیں آرمی کے آپریشنل لیول کے اوپر اور جو جی آئی ایس آئی کے ہیڈ ہیں انہوں نے بھی پچھلے 1-1.5 ہفتے کے اندر دورہ کیا ہے، اور مجھے اس بات کی کم از کم آج ایک جی فرسٹریشن ہو رہی ہے کہ وہ اپنے بارڈر ایریاز کو خود سنبھال تو سکتے نہیں ہیں اور ہمارے وہ 79 لوگوں کے اوپر فائرنگ کر کے اتنا خواتین اور جی بچوں کا انہوں نے نقصان کیا، تو ان کو اس قسم کی حرکات سے ریسٹرین کرنے کی کوشش کرنی چاہیے چاہے جتنا بھی ان کے اوپر پریشر ہو۔ ٹھیک، یعنی کہ الزامات بھی لگا رہے ہیں ساتھ ساتھ، ایک تو ٹیکس اور ساتھ ساتھ پاکستان پر الزامات بھی۔ جنرل صاحب ایک طرف تو آپ نے دیکھا کہ پاکستان کی جانب سے گزشتہ دنوں عسکری سطح پر بھی دورے کیے گئے افغانستان کے اور سول پارلیمانی جو وفود جہاں سے گئے، اسپیکر قومی اسمبلی کی قیادت میں دورے کیے افغانستان کے، اور اس کے علاوہ اشرف غنی کو دورہ پاکستان کی دعوت بھی دی جسے انہوں نے مسترد کر دیا۔ تو افغانستان کا یہ جارحانہ رویہ کیا یہ محض بھارت کے دباؤ کی وجہ سے ہے یا آپ کو اس کے عوامل کچھ اور نظر آ رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دیکھیے اس میں بے شمار فیکٹرز ہیں، بہت سارے فیکٹرز ہیں۔ آپ یہ دیکھیے کہ امریکہ نہیں چاہتا کہ یہ خطہ سٹیبلائز ہو کیونکہ پھر ان کے وہاں پہ رہنے کا کوئی جواز نہیں رہتا۔ ایک سپر پاور اس کام پہ لگی ہوئی ہے، وہ آپ اور میں جو ہیں وہ تو مورے بنے ہوئے ہیں۔ پھر یہ ہے کہ افغانستان کے اپنے سیاستدانوں میں ان کی اپنی انٹیلیجنس میں بہت سارے لوگ ہیں جن کو اندازہ ہے کہ اگر یہ سٹیبلٹی آ جاتی ہے تو ان کا روزگار بند ہو جائے گا، ان کو جو سی آئی اے سے پیسے ملتے ہیں، جو پیسہ ملتا ہے را سے، وہ آنا بند ہو جائے گا، ان کی جیبیں گرم ہو رہی ہیں۔ بہت سارے لوگ ہیں جن کا یہ سلسلہ چل رہا ہے، سو وہ یہ غلط فہمیاں پیدا کرتے رہتے ہیں۔ عام آدمی جو وہاں پہ ہے وہ صرف پروپیگنڈا کے ہاتھوں مارا گیا، وہ اس وجہ سے پاکستان کے خلاف روتا ہے، لیکن ان کو بہت زیادہ پتہ نہیں ہے۔ ضرب عصب کے لانچ ہونے تک کا تو بالکل سمجھ میں آتی ہے کہ یہاں پہ نارتھ وزیرستان میں کوئی انفراسٹرکچر تھا ہر قسم کے طالبان کا، ہر قسم کے لوگوں کا، اور وہاں پہ ان کے گولہ بارود کے ذخیرے تھے، ٹنلز تھی جہاں وہ پناہ لیتے تھے۔ اب وہ سارا انفراسٹرکچر وہاں سے ختم کر دیا گیا، تو اب کہنا کہ وہ یہاں سے آ کے کوئی لانچ کرتے ہیں وہ تک نہیں بنتا۔ پھر دوسری بات یہ ہے کہ 47% افغانستان کا جو علاقہ ہے یہ امریکن اسیسمنٹ ہے کہ وہ طالبان کے کنٹرول میں ہے۔ اگر طالبان کے کنٹرول میں اور وہ 47% علاقے کو کنٹرول کرنے کے لیے وہ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور کنٹرول کر رہے ہیں فزیکلی، تو گدھے ہیں، بڑے بے وقوف ہیں وہ کہ پناہ لینے کے لیے پاکستان میں آئیں گے۔ بھئی وہ 47% ایریا میں کیوں نہیں رہیں گے وہاں پہ جہاں کا کنٹرول ان کے پاس ہے، جہاں وہ دوسروں کو گھسنے نہیں دیتے؟
या तो अफगानिस्तान ये कहे कि हमने 100% इलाके पे अपनी रिट कायम कर ली है, अब पाकिस्तान से कोई आता है तो फिर एक वो तरफ तो है ही इल्जामात और ऊपर नहीं। से फिर इसके बाद देखें, नहीं मैं अभी बात मुकम्मल करूँ आपको बताऊँ, फिर उसके बाद देखें कि जो एग्रीमेंट हम उनको देते हैं उस पर 3 एग्रीमेंट इन लोगों को ऑफर किए जा चुके। बॉर्डर मैनेजमेंट का एक तफसीली एग्रीमेंट इन्होंने आज दिन तक नहीं किया। इंटेलिजेंस शेयरिंग का एग्रीमेंट पिछले साल इनको दिया, बिल्कुल, और वो सारा इसी पे था कि भाई अगर आपको कोई शक है कि हमारी तरफ से कोई आता है, हम अपनी तरफ से कोई मूवमेंट होगी हम आपको इतला देंगे। हो तो चुका लेकिन अमेरिका ने, लेकिन इंडिया ने वो मुआहदा नहीं होने दिया, क्योंकि इंडिया ने कहा जी इसमें बलोच सेपरेटिस्ट के बारे में भी इंफॉर्मेशन देनी पड़ती है अफगानिस्तान को, ये निकालें आप। तो वो बलोच सेपरेटिस्ट को झगड़े में ईरान, वो इन्होंने साइन होने से एक दिन पहले वो मुआहदा खत्म कर दिया। इनके रहमतुल्लाह नबील जो इनका इंटेलिजेंस का चीफ था उसने दस्तखत ही नहीं किए, उसने इनकार कर दिया, उसने कहा जी मैंने नहीं दस्तखत करने। फिर हमने 2014 अगस्त में इनको एक एग्रीमेंट भेजा था कि ये जो कम्युनिकेशन टावर, सेल फोन्स के टावर लगे हुए आपके मोबाइल टेलीफोनों के, इनकी एडजस्टमेंट करें, क्योंकि हमारे सिम आपकी तरफ यूज होते हैं, आपके हमारी तरफ होते हैं, हम बैठ को इनको रिलोकेट कर लेते हैं ताकि टेररिज्म जो है वो ना जाए। उन्होंने आज दिन तक उसका जवाब ही नहीं दिया। जब वो करना ही नहीं चाहते आपके साथ तावन किसी किस्म का, तो फिर सवाए प्रोपेगेंडा के और बकवास के और कुछ है ही नहीं। ये एक मैं आपको लिख के देता हूं, अफगानिस्तान एक प्रॉक्सी बन चुका हुआ है इंडिया की। ये नहीं कि सारे ऐसे में पाकिस्तान को क्या करना चाहिए, मैं आपसे जानूंगा। एक छोटे से ब्रेक, नाजरीन एक ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद गुफ्तगू सिलसिला जारी रहेगा। स्टे विद अस। वेलकम बैक। इससे पहले कि मैं नवीद कमर साहब की जानिब जाऊं, जनरल साहब शॉर्टली बताइएगा कि पाकिस्तान को इस सारी सूरत हाल में क्या करना चाहिए जब अफगानिस्तान के अपने मसाइल हैं वो टारगेट पाकिस्तान को कर रहे हैं। देखिए, बाहर जो मुल्क है अफगानिस्तान या कोई वहां पे बैठे, वो तो आपके दुश्मन है। मैं एड्रेस कर रहा हूँ अपनी सफ़ों में बैठे हुए लोगों को, जो हमें और अपने मुल्क को गर्दानते रहते हैं कि जी हम ये करें तो फिर ये हो जाएगा। कुछ नहीं होगा, आप जो जी चाहे कर लें, ये वहां से जो कुछ हो रहा है वो इसी तरह होता रहेगा, क्योंकि आपसे मुआहदा नहीं को करते। अब आप देखिए कि यानी उसके बावजूद हमारे लोग इनकी गेम नहीं समझ रहे कि एहसानुल्लाह एहसान का अभी इंटरव्यू आया, इससे पहले लतीफ़ुल्लाह महसूद उधर से हम पकड़ के लाए, अमरीकनों ने हमारे हवाले किया। एक एक चीज उन्होंने बताई है कि किस तरह इंडिया उनको मदद, कहां कैसे एनडीएस जो है उन्होंने उनको कार्ड इशू किए हुए जिसकी वजह से वो मूवमेंट करते हैं। तो नेक्सस बड़ा वाज़ेह हो चुका है। वहां पे पाकिस्तानी तालिबान जब गए, उन तालिबान में से इन्होंने ग्रुप लेके इंडिया ने उनको ISIS बना दिया, सिर्फ इस वजह से कि तालिबान, पाकिस्तानी तालिबान जो है वो अफगान तालिबान के खिलाफ नहीं लड़ते थे, ISIS का नाम दिया तो उन्होंने उनके खिलाफ लड़ना शुरू किया और पाकिस्तान ने भी कार्रवाई शुरू कराई। अब अमेरिका ने जब मदर ऑफ ऑल बॉम्ब्स मारा वहां पे, तो उस टनल में 15 इंडियन मारे गए। इंडियन वहां क्या लेने गए हुए थे, वो रॉ के लोग हैं। फिर आके एहसान ने बताया कि उमर खालिद खुरासानी जो है वो जख्मी हुआ तो इलाज कराने उसको इंडिया ले गए। इसके बाद भी अगर हम अफगानिस्तान को उसका चेहरा न दिखाएं, ब्रह्म बुख्ती वहां बैठा रहा और इंडियन पासपोर्ट पे इन्होंने उसको स्विट्जरलैंड पहुंचाया। वो करजई के महल के साथ उसका गेस्ट हाउस है जहां इन्होंने उसको 2 साल रखा। मतलब कोई हद होती है, लिमिट होती है। असल किस्सा क्या है कि अमेरिका, इंडिया और ये सारे मिले हुए हैं, अफगानियों को पैसे दे रहे हैं और उनके मुंह बंद किए हुए हैं। रहा मसला इंडिया का और अफगानिस्तान का, वो उनके अपने स्टेक्स नहीं हैं। वो इस खित्ते को डिस्टेबलाइज रखेंगे, आज जो जी चाहे करते रहे वो डिस्टेबलाइज रखें, क्योंकि उससे उनको बहाना मिलता है वहां रहने का, वरना वो खत्म हो जाएगा, उनको जाना पड़ेगा। भी यही सवाल उनके सामने। नवीद कमर साहब, जैसा जनरल साहब बता रहे हैं कि अफगानिस्तान के अपने मसाइल भी हैं और गैर मुल्की जो ताकतें हैं उनका भी असर रसूख अपनी जगह पर। पाकिस्तान को इस सूरत हाल में अब क्या करना चाहिए? इसी तरह से हम रिस्ट्रेंट शो करते रहेंगे या फिर हमें अब एग्रेसिव कुछ स्टेप्स पाकिस्तान को भी उठाने होंगे? देखिए, माजरत के साथ जनरल साहब, अगर तो हम ये समझते हैं कि आज हम बंदूक उठा के हिंदुस्तान के ऊपर भी चढ़ाई कर दें, अफगानिस्तान के ऊपर भी चढ़ा के आते हैं, ईरान के ऊपर भी चढ़ाई कर दें, तो माशाल्लाह फिर उसके बाद आपके मुल्क का क्या होगा? नहीं, मैंने ये नहीं किसी कहा। दुनिया नहीं, मुझे प्लीज आप मेरा ख्याल है आप नैरेटिव गलत ले गए। मैं शायद गलत कुछ बात मैं समझा नहीं सका। मैंने ये नहीं कहा, मैं ये कह रहा हूं, मैंने बल्कि मेरा ख्याल है ब्रेक में भी कहा, मैंने कहा इस सिचुएशन में हम बहुत कुछ नहीं कर सकते, हमें सिर्फ अपना दिफा करना चाहिए। हम चढ़ाई तो कर ही नहीं रहे किसी की तरफ, क्योंकि हमें तो अपने हालात का पता है। यही नैरेटिव मैं दुरुस्त करने की कोशिश कर रहा हूं नवीद कमर साहब, कि ये हमें अपनी कमजोरियों का पता है। हम बड़े बेवकूफ होंगे अगर किसी के मुल्क में जाके कुछ कराएं। और जरूरत क्या है किसी को यहाँ पनाह लेने की? वहां पे 47% इलाका सारा पड़ा है, वो वहां बैठे हैं। देखिए, तो रशिया उनको हथियार दे रहा है, रशिया वेपन्स दे रहा है, रशिया वहां पे उनकी पूरी हेल्प कर रहा है। हम क्यों करेंगे? हमारी तो कैपेसिटी नहीं है। जी प्लीज थोड़ा सा तहम्मुल से मेरी बात भी सुन लें।
بات ساری یہ ہے کہ وہ درست ہے، لیکن ہم اگریشن کرنے سے ہمیں کتنا فائدہ، اور ہمیں دیکھیں اگر تو افغانستان کو ہم یہ باور کرا سکتے ہیں کہ ہماری ایک انٹرڈیپینڈنس ہے تو ہمارے حالات کچھ بہتر، اور اس حد تک ہندوستان پہ ان کا ڈیپینڈنس کم ہوتا جائے گا۔ صرف گھر بیٹھ کے ہم الزام تراشی ان پہ کریں، وہ ہم پہ کریں، تو اس سے تو ہندوستان کا گیم جو ہے وہ میرا خیال ہے کہ آگے بڑھے گا، اور پاکستان کے جو انٹرسٹ ہیں وہ پیچھے ہوتے جائیں گے۔ دیکھیں ان کا ایک نیچرل بارڈر ہے پاکستان سے، ان کا سارا ٹرانزٹ جو ہے ہسٹوریکلی پاکستان سے ہوتا ہے، لیکن اگر ہم اپنی وہ دکھانے کے لیے کہ جی ہم بھی جو ہے اگریسو ہو سکتے ہیں، اور ہم اس ٹریڈ کو ہی بند کر دیں، تو انیویٹبلی افغانستان جو ہے وہ دوسرے روٹس دیکھتا ہے، وہ جا کے سینٹرل ایشیا کو بھی دیکھتا ہے، وہ ایران کو، چابہار کو بھی دیکھتا ہے، اور اس سے بھی آگے دیکھتا ہے۔ تو ہمارے انٹرسٹ میں یہ ہے کہ ہم وہ ڈیپینڈنس یا انٹرڈیپینڈنس جو ہے اس کو کنٹینیو کرائیں، اور پھر بیٹھ کے ان کو اسپیسیفکلی ایک ایک آئٹم کر کے آگے بڑھائیں۔ میں یہ نہیں کہتا کہ وہ جو بھی کہہ رہے ہیں وہ صحیح کہہ رہے ہیں، لیکن بات یہ ہے کہ جب تک ہم ان سے انگیج نہیں کریں گے، جب تک ہم یہ ڈائیلاگ نہیں کریں گے، ہم حالات بہتر تو نہیں کر سکتے۔ یہاں سے بیٹھ کے تو ہم گالی کسی کو بھی دے سکتے ہیں، لیکن کیا ہمیں اس سے کوئی فائدہ مل رہا ہے، یا ہمیں جو ہے افغانستان بہتر ہمارے لیے نیبر ہو رہا ہے؟ یہ بات لیکن نوید قمر صاحب پھر یہ بد اعتمادی دور کیوں نہیں ہو رہی؟ وجہ کیا ہے؟ آپ نے کوشش کیا کی ہے بھائی، کوشش کیا کی؟ آپ یہاں سے بیٹھ کے یہ کہہ رہے ہیں کہ تم یہ ہو، وہ ہمیں کہہ رہے ہیں کہ تم یہ ہو۔ بد اعتمادی کہاں سے، کس نے، کون سا ایفرٹ ہوا ہے؟ یہ تو نہ بات کریں نا کہ کیسے دور ہوگی۔ بتاؤں بڑے ریسنٹلی نوید قمر صاحب، میں ایک ریسنٹ واقعہ بتاتا ہوں، یہ میرا خیال ہے کوئی 1.5 مہینہ پہلے کی بات ہے، جب ہم نے ترخم اور چمن کے یہ بند کیے ہوئے تھے تجارت کا قصہ تھا، تو یہ ایک عارضی دفاعی عمل تھا، یہ نہیں تھا کہ پکی کو تجارت بند کرنی ہے، ہم نے کچھ میز لینے تھے، لے کے اس کے بعد کھول دینا تھا، کیونکہ یہاں پہ آپ کو پتہ ہے کئی دھماکے ہوئے، لیکن اس پہ بڑا واویلا مچا۔ بہرحال اس دوران میں ان کا ایک ٹریڈ ڈیلیگیشن یہاں پہ آیا ان کے چیمبر آف کامرس کو لے کے، بالکل، اور یہاں پہ امتیاز گل صاحب ہماری طرف سے، ہماری طرف سے تو نہیں، بہرحال اپنے تھنک ٹینک کی طرف سے ان کے ساتھ تھے، اور یہ انہوں نے مجھے خود بتایا یہاں ایگریمنٹ طے پا گیا، اور یہ جو طے پایا جب واپس گئے اور یہاں دستخط کر گئے، واپس جا کے تو وہ اس سے کوئی 2-4 دن کے بعد پھر گئے کہ جی یہ نہیں ہو سکتا۔ امتیاز گل کہتے ہیں کہ میں نے تحقیقات جب کرنی شروع کی تو حنیف اتمار سے پتا چلا کہ انڈینز نہیں مان رہے اس ایگریمنٹ کے اوپر۔ چلے افغان صدر اشرف غنی کا جو انکار ہے، افغان صدر اشرف غنی کا جو انکار ہے دورہ پاکستان سے، اس کو پاکستان کیسے انٹرپریٹ کرتا ہے، ہم یہ جواب جانیں گے اس پہ ہم اویس لغاری صاحب سے جانیں گے جواب ایک چھوٹے سے بریک کے بعد۔ ہمیں ایک بریک لینی جنرل صاحب، اس پہ اس کے بعد ہم اویس لغاری صاحب سے جواب جانیں گے کہ افغان صدر کے دورہ پاکستان سے انکار کیوں انہوں نے کیا، بات ہوگی بریک کے بعد۔ ویلکم بیک۔ اویس لغاری صاحب، افغان صدر اشرف غنی کو ایک روز پہلے انہوں نے پاکستان کا دورہ کرنے سے انکار کیا ہے پاکستان کی دعوت پر، ان کے اس انکار کو آپ کیسے انٹرپریٹ کریں گے؟ کیوں ہم افغانستان کو پرسویڈ کرنے میں ناکام ہیں کہ وہ آئیں بات کریں اس مسئلے کے حل کے لیے؟ میں اس میں ایک 5 سیکنڈ کے بعد آتا ہوں، پہلے میں آپ کو یہ چیز کی ریئلائزیشن کروانا چاہتا ہوں کہ یہ ہمارا الیکشن کا ایئر ہے۔ سیاست دانوں کو تو الیکشن کے سال کے اندر بڑا جی جذباتی اور ایموشنل ہو کے اور پلے ٹو دا گیلریز کر کے وہ کچھ غالباً کہنا چاہیے جو جی جنرل صاحب کے خیالات ہیں، ہوا ہوگی، لوگ بڑے خوش ہو جائیں گے، لیکن حقیقت یہ ہے، اور مجھے بڑی جی خوشی ہوئی اس بات کی کہ افغانستان کے دورے کے اندر اکراس دا پولیٹیکل ڈیوائڈ تمام سیاسی جماعتوں نے ایک سے لے کے آخر تک اس چیز کی ریئلائزیشن ہوئی کہ ہمیں پچھلی چیزوں کو جی بھلا کے اور آئندہ ایک مثبت کردار ادا کرنا چاہیے، تاکہ وہ سپیس جو ہم اور انڈین لابی یا جوئش لابیز یا امریکن لابیز کو ہم کھو بیٹھے ہیں، اس کو ہم دوبارہ آکیوپائی کریں اور افغانستان کے ساتھ تعلقات کو بہتری کی طرف لے کے جائیں۔
दूसरी बात बड़ी जी कैटेगोरिकल है कि आगे वे फॉरवर्ड क्या होना चाहिए। पाकिस्तान को अफगानिस्तान के साथ मुकम्मल तौर के ऊपर, खास तौर के ऊपर मिलिट्री टू मिलिट्री और ऑपरेशनल लेवल के ऊपर अपनी सिक्योरिटी रिलेशनशिप को इम्प्रूव करने के लिए बहुत करीबी तौर के ऊपर एक दूसरे के साथ काम करके इस किस्म की मिसअंडरस्टैंडिंग्स को रिजॉल्व करके आगे जी बढ़ना चाहिए। तो मेरे अंदाजे के मुताबिक हमारा वे फॉरवर्ड अफगानिस्तान के साथ सिर्फ यही है। हम लोगों ने शुरू से एक रेजिस्ट किया है, प्रोवोक होना। हमने हिंदुस्तान के अंदर भी रेजिस्ट किया था जब अशरफ गनी साहब की स्टेटमेंट्स ने को सरताज अजीज साहब ने हैंडल किया था, और आइंदा भी हमें प्रॉपर्ली इस चीज को आगे लेके जाना चाहिए। जहां तक बात रह गई अशरफ गनी साहब की हमारे पाकिस्तान के दौरे को रिफ्यूज करने की, वो मेरे ख्याल में आफ्टर थॉट आया होगा तो आया होगा। उस दौरे के अंदर जब हमारी एक दूसरे के साथ राब्ता हुआ तो उन्होंने इस चीज का ख्वाहिश का इजहार किया कि पिछली दफा मैं पाकिस्तान आया था तो हमारी ख्वाहिश है कि हम आपके वजीर आजम को इस दफा होस्ट करें, और उसके बाद हम भी चक्कर लगाएंगे। और अब्दुल्ला साहब ने, और यहाँ तक कि हामिद कारजाई जो बहुत एक पाकिस्तान लॉबी को हेड करते हुए एक परसेप्शन है, उन्होंने भी इस चीज की ख्वाहिश का इजहार किया और पाकिस्तान आने का उन्होंने खैर मकदम किया। दूसरी मैं आपको ये बात जरूर अर्ज करना चाहूंगा कि देखिए, हम ट्रेड के अंदर स्पेस लूज कर रहे हैं, हम सिक्योरिटी रिलेशनशिप के अंदर, चाहे अफगानिस्तान की वजह भी हो, लेकिन हमारी सक्सेसफुल जी डिप्लोमेसी और हमारी सक्सेसफुल जो पॉलिटिकल एक इंसाइट है, वो इस चीज को आज अर्ज कर रही है कि आज अशरफ गनी के ऊपर भी बहुत जबरदस्त किस्म के प्रेशर्स हैं। आप बाकी तो छोड़ें, हिकमत यार जिसने अभी पीस प्रोसेस का हिस्सा बन के और वापस आया है, वो भी आज काबुल में बैठ के यूनिटी गवर्नमेंट की मुकम्मल फेलियर को ओपनली एक्सप्रेस कर रहा है। वहाँ तालिबान स्पेस गेन करते जा रहे हैं। तो हमने तालिबान को इंक्लूड करने के साथ साथ हमने ऑलरेडी जो स्टेक होल्डर्स हैं, पाकिस्तान के इंटरेस्ट में है कि तमाम स्टेक होल्डर्स के साथ एक रिलेशनशिप बिल्ड करके आगे जाए। आपसे मुलाकात में ख्वाहिश का इजहार करते हैं कि पाकिस्तान के साथ बातचीत हो, दो तरफा दौरे हो, लेकिन बाद में फिर वो पाकिस्तान आने से इनकार कर देते हैं। समझने की बात है कि हम जब एग्रीमेंट्स ऑफर करते हैं तो वो अशरफ गनी गवर्नमेंट को ही करते हैं ना। बिल्कुल, ये स्टेक होल्डर जो है अब्दुल्ला एंड अशरफ गनी, हम जो कुछ भी ऑफर करते हैं, अभी जब गए हैं हमारे सारे लीडर्स गए हैं तो इन्हीं को मिले हैं ना जाके, तालिबान को तो नहीं मिले। बिल्कुल ऐसे ये बिल्कुल मैं समझता हूं कि जब भी कोई हमारे लोग उधर जाते हैं मिलने के लिए तो वो एक और चेहरा होता है जो दिखाया जाता है, हाँ। और बाद में अमल जो किए जाते हैं वो कुछ और होता है। ठीक है, चले खराबी वहां पे मौजूद है और आप आते हैं वहां से कहानी सुन के और खुश होते हैं। हम इस बात के ऊपर इख्तलाफ नहीं कर रहे जनरल साहब, लेकिन हकीकत बात यह है कि हमें फिर भी, और मैं आपको एक और बात बड़ी क्लियरली बताऊं, कुछ हमारी इन कैमरा जी ब्रीफिंग्स हुई हैं फॉरेन रिलेशंस कमेटी की, नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर के साथ हुई, फॉरेन ऑफिस के साथ हुई इन कैमरा। मैं आपको एक कंक्लूजन जो फॉरेन अफेयर्स कमेटी ने रीच किया है उसको बड़ी कैटेगोरिकली बता दूं। हमारी क्लियर अंडरस्टैंडिंग है कि हमारे नेशनल सिक्योरिटी पर्सपेक्टिव का ये बहुत अहम इस वक्त पिलर और हिस्सा है कि हम अपने तमाम नेबर्स के साथ, जिसके अंदर ईरान और अफगानिस्तान भी शामिल हैं, कि हम उनके साथ पॉलिटिकली और डिप्लोमेटिकली एंगेज करके अपनी सरहदों को कम अज कम वेस्टर्न जो सरहदें हैं, जो इंडिया जितनी कुंड जहन शायद सरहदों को असल चीज ये है कि ये दो तरफा अमल है। आपका बिल्कुल ये पर्सपेक्टिव है, आपकी ये ख्वाहिश है, आपकी पॉलिसी का पिलर है, लेकिन दूसरी तरफ क्या यही पिलर है? वहां से भी ऐसा रेसिप्रोकेट होना चाहिए। कुछ सियासी दो तरफा चीज होती है, आपकी ख्वाहिश अकेले जो है वो मानी नहीं। ठीक है, कुछ सियासी सूरत हाल पे बात कर लेते हैं। नवीद कमर साहब, आज वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने मुजफ्फराबाद का दौरा किया। एक तरफ आपकी जमात ने भी गुज़श्ता रोज से बाज़ाब्ता तौर पर हुकूमत के खिलाफ मुहिम का आगाज कर दिया है। आज वज़ीर आज़म मियां मोहम्मद नवाज शरीफ ने मुजफ्फराबाद में खिताब करते हुए एक मरतबा फिर पीपल्स पार्टी को तनकीद का निशाना बनाया और ये कहा कि लोड शेडिंग के जो जिम्मेदारान हैं वही आज हमारे खिलाफ एहतजाज कर रहे हैं। और उन्होंने ये भी कहा कि 2012 में मुल्क दिवालिया होने के करीब था। तो क्या वजह है लोड शेडिंग का ताना मिल रहा है आपको, अभी भी तमाम इल्जामात मिल रहे? तो 2018 के इलेक्शन में भी क्या पीपल्स पार्टी इन्हीं तानों और इल्जामात के साथ जाएगी? मुझे हंसी आती है और मैं क्या कहूँ कि आज 4 साल के बाद भी वज़ीर आज़म साहब वहीं खड़े हैं
کہ جب خود کوئی جواب دینے کو نہ ہو تو پھر ظاہر ہے آپ ادھر ادھر دیکھتے ہیں اور ڈیفلیکٹ کرتے ہیں جو آپ کے اوپر کرٹیسزم ہو رہا ہے. آج ملک کی بدترین لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے. وہ ادھر ادھر سے بچا کچو کے کچھ پنجاب کے علاقوں میں بجلی پہنچاتے تھے, اب وہ بھی ان کے بس سے نکل گیا ہے. تو میرا خیال ہے کہ وزیر اعظم صاحب کے اسٹیچر کے آدمی کو کم از کم حقائق پہ بات کر لینی چاہیے. جہاں شہباز شریف صاحب کا تعلق ہے جس پہ زیادہ تنقید ہو رہی تھی لاہور میں, وہ تو ان کے اپنے الفاظ دہرائے جا رہے تھے بار بار کہ اگر 1 مہینے میں, پھر 1 سال میں, پھر 3 سال میں لوڈ شیڈنگ ختم نہ ہوئی تو میرا نام بدل دینا. بھائی تو 4 سال ہو گئے ہیں, باقی تو آخری 1 سال رہا ہے. اور مجھے کوئی کسی صورت میں بھی نہیں لگ رہا کہ ان 5 سالوں میں یہ لوڈ شیڈنگ ختم ہوگی. آپ کسی ایک چھوٹے سے ملک کے شہر کو یا علاقے کو تو آپ ہو سکتا ہے کہ کچھ حد تک سیٹسفائی کر جائیں, لیکن پورے ملک میں اکراس دا بورڈ لوڈ شیڈنگ کا آپ کہیں قریب بھی نہیں پہنچ رہے. تو لیٹ اس بی ویری کلیئر, ان کو چاہیے کہ اس وقت قوم کے سامنے آ کے سچ بولیں اور کہیں کہ ہاں ہم نے بڑی کوشش کی, ہم نے یہ پروجیکٹس لگانے کی کوشش کی, لیکن ہم اس پورے چیز میں اس حد تک کامیاب نہیں ہوئے جہاں ہم جانا چاہ رہے تھے. وہ 1 سال کے بعد بھی تو آپ کو کہنا پڑے گا, وہ آپ آج کہیں بجائے اس کے کہیں کہ وہ آج سے 10 سال پہلے یہ ہوا تھا تو اس کی وجہ سے آج یہ ہو رہا ہے. ایک پاور پلانٹ کو لگنے میں 3 سال لگتے ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ تو ویل ود ان دیئر ٹرم یہ لگ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, ہائیڈل پاور کا ہے یا نیوکلیئر ہے تو اس میں لمبا عرصہ لگتا ہے. ونڈ پاور یا سولر پاور 1.5 سال میں لگتا ہے. تو یہ تو بہانہ اس وقت کرنا کہ جی ہاں آج سے 5, 6, 7, 8 سال پہلے جو کچھ نہیں ہوا تو اس لیے ہم مجبور ہیں, ہم کچھ نہیں اس کا جواب دے سکتے. دس از کمپلیٹلی ریڈیکولس. ٹھیک ہے, یہاں ایک بریک لیں گے. بریک کے بعد جنرل امجد شعیب صاحب سے بات کریں گے کہ ایکسٹرنلی تو ہمیں جس طرح کے چیلنجز کا سامنا ہے مشرقی سرحد پر بھی اور مغربی سرحد پر بھی سیکیورٹی چیلنجز کا سامنا ہے, تو انٹرنلی جو اس وقت سول ملٹری تعلقات جو ہیں ان کے اندر ایک خلیج ہے, دراڑ ہے, اس کے کیا اثرات مرتب ہوں گے, ساری صورتحال پر انٹرنلی بھی اور ایکسٹرنلی بھی اس پر بات ہوگی چھوٹے سے بریک کے بعد. ویلکم بیک. جنرل صاحب, ڈان خبر معاملے پر آپ نے دیکھا کہ ایک سول ملٹری تعلقات میں ایک امبیلنس, ایک خلیج آپ کو نظر آئی. ابھی ایکسٹرنلی ہمیں کافی زیادہ چیلنجز کا سامنا ہے. مشرقی سرحد پر آپ دیکھیں تو بھارت کے ساتھ ہمارے تعلقات کافی زیادہ تناؤ ہے, کشیدگی کا شکار ہے. مغربی سرحد پر بھی آج ہم نے دیکھا افغانستان کے ساتھ تعلقات کشیدہ ہو گئے. تو اس جو سول ملٹری تعلقات میں خلیج ہے اس کو ختم کرنے کے لیے اب حکومت کو کیا کرنا ہوگا, چونکہ نوٹیفیکیشن کا فوج ہے وہ کہہ رہی ہے ہم انتظار کر رہے ہیں شدت سے, کیسے کم ہوں گے یہ؟ دیکھیے بات یہ ہے, مجھے افسوس ہے کہ یہ انٹرنلی یہ پرابلم ہماری بنی, جبکہ یہ بننی نہیں چاہیے تھی, کیونکہ اس واقعے سے پہلے یعنی اس نوٹیفیکیشن سے پہلے آرمی کے ساتھ 2-3 ماہ کی بات چیت کے بعد یہ انڈرسٹینڈنگ ہو چکی ہوئی تھی کہ جو ریکمنڈیشنز دی ہیں آپ کی انکوائری نے ان کو پبلک کر دیا جائے اور پھر اس کے مطابق نوٹیفیکیشن دے دیا جائے. تو اس میں میرا خیال ہے کہ اب ہم پیدا کرنا یا اس میں کوئی ایسی چیز جس سے کہ غلط فہمی پیدا ہو وہ مناسب نہیں تھا. آج بھی یہ سولوشن موجود ہے کہ بالکل وہی ریکمنڈیشن جو ان کو پبلک کر دیا جائے ایٹ دی میٹر اینڈس. چاہتی ہے فوج بیسیکلی بلیک اینڈ وائٹ میں کیا چاہتی ہے فوج, کیا ہونا چاہیے؟ وہ یہی ہے جو دیکھیں انکوائری حکومت نے آرڈر کی, پرائم منسٹر نے آرڈر کی, انکوائری کے ممبر پرائم منسٹر نے لگائے اپنی مرضی کے, کوئی اعتراض نہیں کیا. گواہان اپنی مرضی کے وہاں لے کے گئے, ٹیوٹرڈ گواہ تھے, ان پہ کوئی اعتراض نہیں کیا. لیکن ایک یہ ضرور کہا کہ جی چونکہ انکوائری آپ نے کرائی, اب جو انکوائری نے جن کے اوپر الزام ڈالا ہے آپ وہ پبلک کر دیں تاکہ پاکستانیوں کو پتہ لگ جائے کہ یہ انکوائری کی فائنڈنگ ہے, لہذا ان کے خلاف یہ ایکشن ہو رہا ہے, اور وہ ایکشن بھی پورا کریں. جس میں اب ایکشن میں 2 کمیاں تو مجھے نظر آتی تھی. ایک یہ کہ یہ نہیں کیا کہا گیا تھا کہ یہ بہت سیریس قسم کا سیکیورٹی لیپس ہوا, جو کہ انکوائری نے فائنڈنگز میں کہا ہے یہ. اب یہ آپ کو نوٹیفیکیشن میں آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے تھا اور کہنا چاہیے تھا کہ اس کے ذمہ دار یہ ہیں. ان ذمہ دارانوں میں پرویز رشید صاحب کا بھی نام نہیں ڈالا, جبکہ پرویز رشید صاحب کا صرف یہ کہا جی وہ خبر نہیں رکوا سکے. یہ چیزیں جو اور اب تو فوج غالباً یہ چاہتی ہے کہ پرویز رشید صاحب کی جو ریموول تھی اس کو جو ہے انڈورس کیا جائے نئے نوٹیفیکیشن کے اندر, جو کہ شامل نہیں کرنا چاہیے تھا نوٹیفیکیشن شامل میں, ہونا چاہیے, کیونکہ وہ انکوائری نے ان کو سب کو آئیڈینٹیفائی کیا ہے. اب چیز یہ ہے نا کہ اگر آپ یہ کہیں ہم نے سزا دے دی اور ساتھ ہی فاطمی صاحب کو امریکہ میں کوئی جگہ مل جائے
परवेज रशीद साहब वापस चले जाएं सेनेट में तो अभी भी मौजूद हैं, उनको वजारत में मिल जाए, वो फिर लगता नहीं कि आपने कोई सीरियसली काम किया है कोई सजा। तो मेरा अपना ख्याल है कि अभी कुछ अंडरस्टैंडिंग गालिबन इस मामले में हो गई है या हो रही है, और बदकिस्मत ये वाकया होना नहीं चाहिए था। ठीक है नवीद कंवर साहब, जो इंटरनली आपने जिस हमने बात की कि सिविल मिलिट्री इम्बैलेंस है, जो एक रिफ्ट है, इसके असरात एक्सटर्नली जो पाकिस्तान को इस वक्त मसाइल का पाकिस्तान को सामना है, उन पे किस तरह से रिफ्लेक्ट कर सकते हैं? देखिए, तो ज़ाहिर है किसी भी मुल्क में, और ये सिर्फ हमारे लिए यूनिक नहीं है कि जहाँ इतना कशीदगी होगी एक इलेक्टेड गवर्नमेंट की और जो मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट है उसमें, तो वो बाहर के मुल्कों से क्या बात करेंगे? जाहिर है वो लोग भी आपको उतना सीरियस नहीं लेंगे ना। ठीक है, ये मैं आवाज़ भी इस पर कमेंट कर दे कि ये सिक्योरिटी, मुल्क की सिक्योरिटी ये सिर्फ आर्मी का मसला नहीं है, ये आपका कौमी मसला है। और हुकूमत अगर ये इस पे एक्शन करने में ये जाहिर करे कि वो फौज के सर पे कोई खास एहसान कर रही है तो वो मुनासिब नहीं है। आप कौम को जवाब दें। चले लगारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। लगारी साहब, कैसे हुकूमत इस चैलेंज से निकलेगी जो सिविल मिलिट्री इम्बैलेंस है इसको ख़त्म करने के लिए, और कैसे हुकूमत इंश्योर करेगी कि ये रिफ्लेक्ट ना हो एक्सटर्नल और इंटरनल जो हमारे ऑलरेडी मसाइल हैं उन पे? मेरे ख्याल में हमारे जो एक्सटर्नल मसाइल हैं उसमें ये कतन किसी किस्म का सिविल मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट शो नहीं कर रहा, और मेरे ख्याल में अब 4 साल हो गए शुरू से लेके अभी तक यही सिविल मिलिट्री कॉन्फ्लिक्ट की बातें नहीं सुनते रहे। एक आर्मी चीफ साहब आए, उसके बाद अगले आए। मेरे ख्याल में मेरे मिलिट्री ने डेमोक्रेसी को पिछले 4 सालों में नहीं, पिछले 8-9 सालों में मुकम्मल तौर के ऊपर डेमोक्रेटिक एनवायरनमेंट को मुकम्मल तौर के ऊपर स्ट्रेंथन और जी सपोर्ट भी किया है और आगे भी करेगी। और ये हमेशा एक सवाल रहेगा पाकिस्तान की सियासत में कि सिविल मिलिट्री रिलेशंस के अंदर कौन ज्यादा जी तकड़ा है और कौन नहीं है। और मैं इस चीज का एक बिल्कुल इस चीज में यकीन रखता हूँ कि जो सिविलियन जी लीडरशिप है वो अपनी परफॉर्मेंस के जरिए ही जितनी स्पेस होती है वो ऑक्यूपाई करती है और कर रही है। और इसमें तमाम स्टेट की इंस्टीट्यूशन जहाँ सिक्योरिटी के मामलात और रिलेशनशिप्स होती हैं वहाँ हमेशा जी मिलिट्री की एक इनपुट ली जाती है, जिस तरह जी अमेरिका के अंदर ली जाती है या हिंदुस्तान के अंदर ली जाती है। और हमें इसके अंदर बहुत ज्यादा रीड बिटवीन द लाइंस करने की इस स्टेज के ऊपर मेरे अंदाजे के मुताबिक, और लोगों का अपना ओपिनियन होगा, लेकिन ज्यादा जरूरत नहीं है। एक और चीज, अगर आप जनरल अमजद शुएब साहब आपका शो में ज्वाइन करने के लिए, नाजरीन आज के शो में इतना ही। फीडबैक जरूर दीजिएगा, आपसे मुलाकात होगी कल, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, अल्लाह हाफिज।